मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे, मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस पतरस रसूल का पहला ख़त, चौथा बाब, 7वीं आयत से 13वीं आयत। खुदावंद की तरह तरह की नेमतों के अच्छे मुख्तारों की मानिंद एक दूसरे की खिदमत करो। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। ऐ प्यारो, सब चीज़ों का खात्मा नज़दीक आ पहुंचा है, इसलिए होशियार रहो और परहेज़गार रहो ताकि खूब दुआ कर सको। सबसे बढ़कर ये है कि एक दूसरे से बड़ी मोहब्बत रखो, क्योंकि मोहब्बत गुनाहों की कसरत को ढांप देती है। आपस में बिला कुड़कुड़ाए मुसाफर परवासी करो। हर एक जिस कदर उसको नेमत मिली, उसी कदर उससे एक दूसरे की खिदमत करे, जैसे उनके लिए मुनासिब है, जो खुदा की तरह तरह की नेमतों के अच्छे मुख्तार हैं। अगर कोई बोले तो वो खुदा के कलाम के मुताबिक बोले। अगर कोई खिदमत करे तो उस कुदरत से करे जो खुदा बख्शता है, ताकि हर बात में यीशु मसीह के वसीला से खुदा का जलाल ज़ाहिर हो। जलाल और सल्तनत हमेशा उसी की है, आमीन। ऐ प्यारो, उस आतिशीज़ खेजी से जो आजमाने के लिए तुम पर आई है तहज्जुब न करो कि गोया एक नोखी बात तुम पर वाक़े हुई है, बल्कि जिस कदर तुम मसीह के दुखों में शरीक होते जाओ, उसी कदर खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़हूर के वक्त भी नहायत खुश व खुर्रम हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 95, 10वीं आयत से 13वीं आयत। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। कौमों के दरमियान मनादी करो कि खुदावंद सल्तनत करता है। उसने जहान कायम किया है कि वो जुम्मश न खाए। वो उम्मतों का रास्ते से इंसाफ करेगा। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। फलक खुश हों और ज़मीन शादमानी करे। समुंदर और उसकी मामूरी मदासराई करे। मैदान और जो कुछ उसमें है खुशी करे, बल्कि जंगल के तमाम दरख्त मसरूर हों खुदावंद के हजूर, क्योंकि वो आ रहा है। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। वो आ रहा है ताकि दुनिया की अदालत करे। वो अदल से जहान की और अपनी सच्चाई से कौमों की अदालत करेगा। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। नाराए हम्द। ऐ खुदावंद, मेरे दिल को अपनी तरफ झुका और मुझे अपने अहकाम की राह पर चला। हालेलुया। आज की अंजील मुक़द्दस मरकज़ के मुताबिक 11 बाब 11 से 26 है। मेरा घर सब कौमों के लिए दुआ का घर कहलाएगा। खुदा पर ईमान रखो। एक दिन यीशु यरूशलेम में दाखिल हुआ और हैकल में आया
اور سب چیزوں پر نظر دوڑا کر ان 12 کے ساتھ بیت لحم کو گیا، کیونکہ شام کا وقت ہو گیا تھا۔ اور دوسرے دن جب وہ بیت لحم سے باہر آئے تو اس کو بھوک لگی، اور وہ دور سے انجیر کا ایک سرسبز درخت دیکھ کر گیا کہ شاید اس میں کچھ پائے، مگر جب وہ اس کے پاس آیا تو پتوں کے سوا کچھ نہ پایا، کیونکہ انجیر کا موسم نہ تھا۔ تب اس نے اس سے کہا، آئندہ کوئی تجھ سے کبھی پھل نہ کھائے۔ اور اس کے شاگردوں نے سنا، اور وہ یروشلم میں آئے، اور وہ ہیکل میں داخل ہو کر انہیں جو ہیکل میں خرید و فروخت کرتے تھے باہر نکالنے لگا، اور صرافوں کے تختے اور کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دیں، اور کسی کو ہیکل میں سے ہو کر کوئی برتن لے جانے نہ دیا، اور تعلیم دے کر ان سے کہا، کیا یہ نہیں لکھا ہے کہ میرا گھر سب قوموں کے لیے دعا کا گھر کہلائے گا؟ لیکن تم نے اسے ڈاکوؤں کی کھو بنایا ہے۔ جب سردار کاہنوں اور فقیہوں نے یہ سنا تو اسے ہلاک کرنے کا طریقہ ڈھونڈنے لگے، کیونکہ وہ اس لیے اس سے ڈرتے تھے کہ کل عوام اس کی تعلیم پر متوجہ ہوتے تھے۔ اور جب شام ہوئی تو وہ شہر سے باہر چلا گیا۔ صبح کو جب وہ ادھر سے گزرے تو دیکھا کہ وہ انجیر کا درخت جڑ سے سوکھ گیا ہے۔ تب پطرس کو یاد آیا، اور اس نے اس سے کہا، ربی، دیکھ، انجیر کا درخت جس پر تو نے لعنت کی تھی سوکھ گیا ہے۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، خدا پر ایمان رکھو کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کوئی اس پہاڑ کو کہے، اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ، اور اپنے دل میں شک نہ لائے بلکہ یقین کرے کہ جو وہ کہتا ہے وہ ہو جائے گا، تو اس کے واسطے یہ ہو جائے گا۔ اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو، یقین رکھو کہ تم نے پا لیا ہے، تو تم اسے پاؤ گے۔ اور جب تم دعا کے لیے کھڑے ہوتے ہو، اگر کسی کے خلاف کچھ دعویٰ رکھتے ہو تو معاف کرو، تاکہ تمہارا باپ بھی جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ معاف کرے۔ اور اگر تم معاف نہ کرو گے تو تمہارا باپ بھی جو آسمان پر ہے تمہارے گناہ معاف نہ کرے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائے۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔